अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तहज्जुद के वक्त का मंजर मस्जिद नबवी में। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम। لا يعني طول عادي، هو صبر نص ساعة وبيطلع. بيتأخر يعني كده ممكن. هو بيكون طالب من باب تاني، معهوش رقمه؟ بس لو هيدخل مكانه يفضل يبقى مكان تاني.